बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन नौज़ात, मैं हूं शहरियार खान, आप देख रहे हैं ऑन टीवी। ख़वातीन नौज़ात, आज का दिन एक बड़ा हंगामा खेज दिन था जहां आज भरपूर एक्टिविटीज़ रहीं इस शहर इक़्तिदार में, जहां सुप्रीम कोर्ट ने ख्वाजा साद रफ़ीक और उनके भाई ख्वाजा सलमान रफ़ीक की ज़मानत के हवाले से तफसीली फ़ैसला जारी किया और इस तफसीली फ़ैसले में नैब को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। और सुप्रीम कोर्ट का इस फैसले में कहना कि नैब सियासी लाइन के दूसरी जानिब खड़े अफराद को कुछ नहीं कहता, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करता। और इस हवाले से 87 सफ़ात का तफसीली फैसला जो है वो जारी किया गया। जस्टिस मकबूल बाकर ने इसमें नैब के ऊपर बहुत सारे सवालात उठाए हैं और उन्होंने कहा कि ये पता नहीं कैसे मुकदमा बनाया जाता है और इसका ये जो जमानत जो है उसके हवाले से उन्होंने लिखा कि किसी भी जमानत का मकसद जो होता है वो मुल्ज़िम की ट्रायल में हाजिरी को यकीनी बनाना होता है उसको, और मकसद सजा देना, जेल भेजना या आज़ादी से महरूम करना नहीं होता, बल्कि तमाम महज़िब माशरों में मुजरिम करार देने के बाद ही सज़ा दी जाती है, उससे पहले सज़ा का कोई तसव्वुर नहीं है। ख़वातीन और हज़रात, इसके साथ साथ आज एक और मामला है जिसके ऊपर बड़ी गर्मा गर्मी दिखाई देती है और वो है PTI की अंदरूनी इख्तलाफात की कहानियाँ। जो पहले एक बार फवाद चौधरी जो वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी हैं, उन्होंने कुछ दिन पहले एक इंटरव्यू में ये कहा कि अंदरूनी जो लड़ाइयाँ हैं PTI की उसने बड़ा नुकसान पहुँचाया। उन्होंने इस हवाले से शाह महमूद कुरैशी, जहांगीर तरीन, असद उमर, बहुत सारे लोगों के हवाले से बात की और ख़वातीन और हज़रात, आज उन्होंने एक बार फिर अपनी ही जमात को और अपनी जमात की पॉलिसियों को शदीद तनकीद का निशाना बनाया है। जो कल जो एक खबर थी, जो बड़ी अहम खबर थी कि जो मावनीन खसूसी हैं उनकी दोहरी शहरियत के हवाले से जब ये बातें हुई, सामने आई इनकी दोहरी शहरियत, और उसके बाद आज फवाद चौधरी का ये कहना था कि जो गैर मुंतखब अफराद हैं वो लोग फैसला साजी में शामिल नहीं हो सकते, फैसला साजी में सिर्फ मुंतखब लोग ही शामिल हो सकते हैं। और उन्होंने कहा कि आइन के तहत दोहरी शहरियत वालों पर असम्बली आने पर पाबंदी है, तो दोहरी शहरियत वाले काबीना का कैसे हिस्सा बन सकते हैं और कैसे वो काबीना में आते हैं। आर्टिकल 62 के तहत आप लोग रुकने कौमी असम्बली तो बन नहीं सकते, काबीना में जाकर कैसे बैठ गए। उन्होंने जो है मजीद बातें भी की, लेकिन इसके ऊपर जो जुल्फी बुखारी हैं, जो वज़ीर आज़म के मावन खसूसी हैं, जो एक बरतानवी शहरी हैं, और जो मावन खसूसी हैं ओवरसीज पाकिस्तानीज़ के हवाले से, उन्होंने इस पर बड़े ही खुल के जो है जवाब दिया और उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान का इख्तियार है कि वो चाहें तो काबीना इजलास में ट्रंप को भी बुलाकर बिठा सकते हैं। और उन्होंने कहा कि मुझे दावत दी जाती है तो ही मैं काबीना के इजलास में शरीक होता हूँ, मैं बिन बुलाए नहीं जाया करता। ये लड़ाई इनकी जारी है, लेकिन इस लड़ाई के साथ साथ फवाद चौधरी ने जो बात की वो भी बड़ी अहम है, क्योंकि आज ही तमाम अपोजिशन जमातें जो है वो मिलकर बैठने की एक बार फिर से बातें हो रही हैं, फिर एक बार APC बुलाने की बातें हो रही हैं, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई जाएगी, हुकूमत को नहीं रहने दिया जाएगा। लेकिन फवाद चौधरी ने दुरुस्त निशानदेही की है। उन्होंने ये कहा है कि ये हुकूमत जो है इसको न नून लीग से खतरा है, न पीपल्स पार्टी से खतरा है, बल्कि इस हुकूमत को अपनी ही हुकूमत से खतरा है। जो नून लीग है उसको यही नहीं पता कि उसकी जो है लीडरशिप कौन है, कौन उनकी वो करेगा, और जो पीपल्स पार्टी है उसको आसिफ अली जरदारी ने बहुत मेहनत से सिंध की जमात बनाया था। आज उनके फर्जंद बिलावल भुट्टो जरदारी उसको सिर्फ अंदरूने सिंध तक महदूद करने जा रहे हैं। उन्होंने PTV की वो जो लाइसेंस फीस जो 35 रुपए से बढ़ाकर 100 रुपए कर दी गई है, फवाद चौधरी ने इस पर भी सख्त तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और उन्होंने कहा कि PTV फीस बढ़ाने की मंजूरी काबीना नहीं दे सकती, और काबीना को इस हवाले से जो है अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह कर दिया है। उनका कहना था कि PTV के पास अपने कोई बिजनेस प्लान नहीं है, लेकिन टैक्स जो ये फीस है, लाइसेंस फीस है, इसको बढ़ा दिया और ये मजबूरी है, जिनके पास ये बिजली के बिल होते हैं उनकी ये मजबूरी है कि वो ये काम करें। ख़वातीन और हज़रात, जो बात हो रही थी अपोजिशन जमातों की,
آج انہوں نے فیصلہ کیا ہے آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے گی، حکومت کو گرایا جائے گا. لیکن اگر ہم ماضی میں جائیں تو ہم نے یہ دیکھا کہ جب یہ 2018 کے الیکشن ہوئے اس کے بعد ایک گرینڈ اپوزیشن الائنس بن گیا اور اس کے بڑے اجلاس ہوتے رہے. اس وقت کے وہ جو اسپیکر ہاؤس میں، کیونکہ اس وقت تک مقیم تھے اسپیکر ایاز صادق، کیونکہ نئے اسپیکر کا اس وقت تک انتخاب نہیں ہوا تھا، تو وہاں پر اسپیکر ہاؤس میں اجلاس ہوتے رہے. ہم وہاں پر اس کو کور کرتے رہے، دیکھتے رہے جا کر. الیکشن لڑنے کی باری آئی تو یہ سارے کے سارے الگ ہو گئے. پھر مولانا فضل الرحمان کی کھل کر مخالفت کی، اعتزاز احسن نے وہ صدارتی امیدوار بنے، اور یہ پہلے دن سے ہی جو ایک سانجے کی ہانڈی تھی وہ چوراہے میں پھوٹ گئی. آج پھر اس ہانڈی کو جوڑ کر دوبارہ رکھا جا رہا ہے. تو خیالات پھر وہی سامنے آتے ہیں کہ جناب جب آپ نے پیپلز پارٹی نے شہباز شریف کو سپورٹ نہیں کیا تھا کھل کے، پھر جب اس سے پہلے اگر ہم چلے جائیں تو چیئرمین سینٹ کا جب الیکشن ہوا تھا، صادق سنجرانی کو جب بنایا گیا تو وہ پیپلز پارٹی نے ہی بنوایا تھا. پھر اس کے بعد جب یہ طے ہو گیا کہ اب صادق سنجرانی کو ہٹانا ہے اور ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی گئی، تو تحریک عدم اعتماد ناکام ہو گئی، اور اس میں بھی کہا جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی کے ہی لوگوں کا ہاتھ تھا بڑا، جو وہ نہیں چاہتے تھے. اور بہت سارے لوگوں نے، اپوزیشن کے لوگوں نے جا کر صادق سنجرانی کو ووٹ بھی دیا اور ان کی سپورٹ بھی کی. آج پھر ہم نے دیکھا کہ جب یہ JUI کا جو ہے دھرنا آیا یہاں پر اسلام آباد، اس میں بھی صرف کہتے ہیں گونگلوں سے مٹی جھاڑنا، تو گونگلوں سے مٹی جھاڑنے کے لیے نون لیگ نے اور پیپلز پارٹی نے ضرور بات کی کہ ہم ساتھ ہیں، لیکن وہ ساتھ نہیں تھے، اور مولانا فضل الرحمان کو اکیلے ہی اپنی فیس سیونگ لے کر یہاں سے نکلنا پڑا. پھر ایکٹیو نظر آئے مولانا فضل الرحمان، اور کچھ دن پہلے انہوں نے جا کر آصف علی زرداری سے ملاقات کی، اور اس ملاقات کے بعد تھوڑی سی ہلچل پھر سے پیدا ہوئی ہے اور آل پارٹیز کانفرنس بلانے کی بات ہو رہی ہے. تو سب سے پہلے ان جماعتوں کو، جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں، جو اگر واقعی اپنے آپ کو اپوزیشن جماعتیں سمجھتی ہیں اور اپوزیشن الائنس کو بنانا چاہتے ہیں، تو پہلے ان کو بیٹھ کر آپس کے اختلافات ختم کرنا ہوں گے. یہ معاملہ ویسا نہ ہو کہ جیسا افغانستان میں ہوا کہ وہاں سے جب روس بھاگ گیا تو پھر وہ طالبان کی آپس میں لڑائیاں شروع ہو گئیں کہ کون اقتدار میں بیٹھے گا، طالبان ہوں گے یا گلبدین حکمت یار ہوں گے. یہ ویسی لڑائیاں اس وقت اپوزیشن میں جو جاری ہیں، اس کو پہلے حل کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر اس کے بعد جو ہے میرا خیال ہے آل پارٹیز کانفرنس آپ چاہے 25 بلا لیں، لیکن اگر آپ بنیادی کسی نقطے پر متفق ہی نہ ہو تو پھر آپ جتنے مرضی مذاکرات کریں، جتنی مرضی آپ کانفرنسز بلائیں، اس کا نتیجہ کوئی نہیں نکلے گا. خواتین و حضرات، آج کی اس تمام جو ایکٹیویٹیز تھیں وہ ہم نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں. پھر کسی نئی بات کے ساتھ، کسی نئی خبر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.